and divided. मसीह खुदाम की सलामती आप सब पे और खुदाम आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत अता फरमाए और अपने काम के लिए और अपने जलाल के लिए भरपूर तरीके से इस्तेमाल करे। आमीन सुम आमीन। सो मेरे अजीज़ों, आज का जो हमारा मजमून है हम इस पे डिस्कस करेंगे। हमारा मजमून तो पहले वाला ही रहेगा, मज़हब आलम में तसव्वुर नजात। और मसीहत के अंदर हम डिस्कस कर रहे हैं कि मसीहत में नजात का जो तसव्वुर है वो क्या है। अब देखिए, मसीहत में जो निजात का जो तसव्वुर है इस पे बहुत सारे ऑब्जेक्शंस हैं, एतराज़ात लगाए जाते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह निजात दहिंदा नहीं हो सकता। इस हवाले से हम ये बाइबल मुक़द्दस की रूह में, बाइबल मुक़द्दस की रोशनी में देखेंगे, चंद शहादतें बाइबल मुक़द्दस की देखेंगे जो इस बात को साबित करते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह दुनिया का निजात दहिंदा है। खुदावंद यीशु मसीह, जीसस इज द सेवियर ऑफ द वर्ल्ड, दैट बाइबल टेस्टिफाइज जीसस इज द सेवियर ऑफ द वर्ल्ड। मेरे अजीजों, बाइबल इस बात की गवाही देती है कि खुदावंद यीशु मसीह दुनिया का निजात दहिंदा है। हम वन बाय वन कुछ शहादतों को देखेंगे। पहले नंबर पे हम द बुक ऑफ यसाया की किताब बाब नंबर 43, बाब नंबर 43 आयत नंबर हम 12 देखेंगे। द बुक ऑफ अज़ाया चैप्टर नंबर 43 एंड द वर्स नंबर 12। हम इसमें देखेंगे कि खुदावंद का पाक कलाम क्या फरमाता है। बाइबल मुक़द्दस में लिखा हुआ है, मैंने ऐलान किया और मैंने निजात बख्शी। मैंने ऐलान किया और मैंने निजात बख्शी और मैं ही ने ज़ाहिर किया जब तुम में कोई अजनबी माबूद ना था। सो तुम मेरे गवाह हो। खुदावंद फरमाता है कि मैं ही निजात दहिंदा हूँ। बाइबल मुक़द्दस में ये इस बात की वजाहत की गई है कि खुदावंद का पाक कलाम फरमाता है यसाया नबी की मार्फत कि खुदावंद यीशु मसीह ही दुनिया का निजात दहिंदा है। उसके बाद एक और आयत हम देखेंगे, द बुक ऑफ अज़ाया चैप्टर 9 वर्स नंबर 6, बाब नंबर 9 आयत नंबर 6 के अंदर लिखा हुआ है, इसलिए हमारे लिए एक लड़का तौलद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया और सल्तनत उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अजीम, शीर, खुदा कादर, अब्दियत का बाप और सलामती का शहजादा होगा। ये भी इस बात की वजाहत करती है कि खुदावंद यीशु मसीह निजात दहिंदा है। खुदावंद यीशु मसीह वाहिद शख्सियत है जो निजात दे सकती है। निजात का तसव्वुर खुदावंद यीशु मसीह के बगैर मुमकिन नहीं हो सकता। मेरे अजीजों, अगले हम देखेंगे अगली शहादत खुदावंद के पाक कलाम में से, गॉड, खुदा पर्सनली तौर पे, खुदा बजाते खुद खुदावंद यीशु मसीह के बारे में साबित करता है, वजाहत करता है कि खुदावंद यीशु मसीह दुनिया का निजात दहिंदा है। द बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर नंबर 3 वर्स नंबर 15 आयत नंबर 15 के अंदर लिखा है, पैदाइश 3 बाब उसकी 15वीं आयत के अंदर लिखा है, और मैं तेरे और औरत के दरमियान और तेरी नस्ल और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा और वो तेरे सर को कुचलेगा और तू उसकी एड़ी पर काटेगा। एक और आयत के अंदर हम देखेंगे मेरे अजीजों, जहां वजाहत की गई है कि खुदा पाक इस बात की शहादत देता है। खुदा यीशु मसीह फरमाते हैं यूहन्ना के अंजील के अंदर कि बाप मेरी गवाही देता है, शहादत देता है। हालेलुया। लिखा हुआ है, लेकिन मेरे पास जो गवाही है वो यूहन्ना की गवाही से बड़ी है। यीशु मसीह कहते हैं कि जो गवाही मेरे पास है, जो विटनेस मेरे पास है, जो टेस्टिमनी मेरे पास है, वो यूहन्ना की गवाही से बड़ी है। जो यूहन्ना जिस बात की गवाही देता है कि जो काम, क्योंकि जो काम बाप ने मुझे पूरा करने को दिए, जो काम बाप ने मुझे पूरा करने को दिए, यानी यही काम जो मैं करता हूँ, ये काम जो मैं करता हूँ, खुदावंद यीशु मसीह कहते हैं कि मुर्दों को जिंदा करता हूँ, अंधों को आंखें देता हूँ, बीमारों को शिफा देता हूँ, जो गुनहगार लोग हैं उनको निजात देता हूँ। जो काम मैं करता हूँ वो मेरे गवाह हैं कि बाप ने मुझे भेजा है। ये इस बात की शहादत है
کہ باپ نے مجھے بھیجا ہے، جس کی نبوت پرانے عہد نامے میں خدا اپنے لفظوں میں کرتا ہے کہ وہ تیرے سر کو کچلے گا۔ ایک نجات دہندہ آئے گا جو خدا کے منصوبے کو ظاہر کرے گا، خدا کے پلان کو ظاہر کرے گا، خدا کی مکمل طور پہ وضاحت کرے گا اور اندیکھے خدا کو دنیا پر، امتوں پر اور قوموں پر ظاہر کرے گا۔ 37ویں آیت میں لکھا ہے، اور باپ جس نے مجھے بھیجا ہے اس نے میری گواہی دی۔ باپ جس نے مجھے بھیجا ہے اس نے میری گواہی دی۔ باپ کے ذہن کے اندر، باپ کے پلان کے اندر، باپ کے منصوبہ کے اندر نجات کا منصوبہ تھا، دنیا کی نجات کا منصوبہ تھا، اور وہ منصوبہ خداوند یسوع مسیح نے پورا کیا۔ یسوع مسیح کہتے ہیں کہ باپ جس نے مجھے بھیجا، باپ جس نے مجھے بھیجا اس نے میری گواہی دی۔ باپ جس نے مجھے بھیجا اس نے میری گواہی دی۔ پیدائش 3 باب اس کی 15 آیت کے اندر لکھا ہوا ہے، جو خداوند یسوع مسیح کو ظاہر کرتی ہے، ایک مسیح کو ظاہر کرتی ہے کہ وہ دنیا کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ یوحنا 5 باب 37 آیت کے اندر خداوند یسوع مسیح کہتا ہے، اور باپ جس نے مجھے بھیجا ہے اس نے میری گواہی دی۔ جو گواہی ہے پرانے عہد نامہ میں آپ نے دیکھ لیا، سن بھی لیا ہے کہ خداوند کا پاک کلام خداوند یسوع مسیح کے بارے میں وضاحت کرتا ہے اور اس کی گواہی دیتا ہے۔ ہاللیلویا۔ تم نے نہ کبھی اس کی آواز سنی اور نہ اس کی صورت دیکھی۔ خدا باپ کی نہ کبھی تم نے آواز سنی ہے اور نہ کبھی تم نے اس کی صورت دیکھی ہے، اور اس پرسنالٹی کے بارے میں خداوند یسوع مسیح بات کر رہے ہیں جو خداوند یسوع مسیح کی شہادت دیتا ہے، جو خداوند یسوع مسیح کی گواہی دیتا ہے۔ پہلا یوحنا 4 باب اور اس کی 14ویں آیت کے اندر بھی لکھا ہوا ہے، اور ہم نے دیکھ لیا اور گواہی دیتے ہیں کہ باپ نے بیٹے کو دنیا کا منجی کر کے بھیجا۔ ہم نے دیکھ لیا، لوگ اس بات کی شہادت دیتے ہیں، خدا کے بندے اس بات کی گواہی دیتے ہیں، خدا کی انبیاء کرام اس بات کی شہادت دیتے ہیں، خداوند یسوع مسیح کے شاگرد اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ ہم نے دیکھ لیا ہے، اور گواہی بھی دیتے ہیں کہ باپ نے بیٹے کو منجی کر کے بھیجا، باپ نے بیٹے کو اس دنیا میں نجات دہندہ کر کے بھیجا تاکہ دنیا کو نجات دے، ان کے گناہوں سے، ان کی پریشانیوں سے، ان کے دکھوں سے خداوند یسوع مسیح رہائی دے۔ میرے عزیزو، اگلی ٹیسٹیمنی ہم دیکھیں گے کہ فرشتے خداوند یسوع مسیح کے بارے میں ٹیسٹیفائی کرتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح نجات دہندہ ہے۔ دا بک آف میتھیو چیپٹر 1 ورس نمبر 21، متی کی انجیل کا باب نمبر 1 اور آیت نمبر 21 کے اندر لکھا ہوا ہے کہ اس کے بیٹا ہوگا اور اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ فرشتے اس بات کی شہادت دیتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح ہی نجات دہندہ ہے، خداوند یسوع مسیح ہی واحد سیویئر ہے جو اپنے لوگوں کو بچا سکتا ہے، خداوند یسوع مسیح ہی واحد سیویئر ہے جو دنیا کو گناہ کی دلدل سے باہر نکال سکتا ہے۔ خداوند یسوع مسیح کے بعد نجات کا تصور ہو ہی نہیں سکتا۔ خداوند یسوع مسیح ہے تو نجات زندگی کے اندر ہے، خداوند یسوع مسیح اس دنیا کے اندر آئے تو نجات کا منصوبہ، خدا کا منصوبہ اس دنیا کے اندر ظاہر ہوا۔ میرے عزیزو، خداوند یسوع مسیح ہی واحد نجات دیتا ہے۔ چوتھی گواہی ہم دیکھتے ہیں کہ شامعون اس بات کی شہادت دیتا ہے۔ دا بک آف لیوک چیپٹر نمبر 2 ورس نمبر 28 اور 30 آیت نمبر 28 سے لے کر 32 کے اندر اس بات کی وضاحت کی گئی ہے کہ خدا کا بندہ شامعون خداوند یسوع مسیح کے نجات دہندہ ہونے کی شہادت دیتا ہے، کیونکہ وہ ثابت کرتا ہے، وہ اس بات کو ظاہر کرتا ہے، وہ اس بات کی وضاحت کرتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح خود نجات ہے۔ جو شخص خود نجات ہو وہ نجات دہندہ تو ہوگا ہی۔ خداوند یسوع مسیح خود نجات ہے۔ اور اے مالک اب تو اپنے خادم کو اپنے قول کے موافق جو تو نے وعدہ کیا تھا، اب جو تیرا قول تھا، قول کے موافق سلامتی سے رخصت کرتا ہے، کیونکہ میری آنکھوں نے تیری نجات دیکھ لی ہے، اور جو تو نے سب امتوں کے روبرو تیار کیا ہے۔ سب امتوں کے اندر، دنیا کے اندر جتنی بھی قومیں ہیں، دنیا کے اندر جتنی بھی امتیں ہیں، ان کے لیے جو نجات تو نے تیار کی تھی، شمعون اس بات کی شہادت دیتا ہے جو تو نے تیار کی تھی میں نے اس کو دیکھ لیا ہے، غیر قوموں کو روشنی دینے والا نور اور تیری امت اسرائیل کا جلال بنے۔ غیر قوموں کو روشنی دینے والا نور خداوند یسوع مسیح ہے، اور اسرائیل جو خدا کی امت ہے اس کو جلال دینے والا بنے۔ ہاللیلویا۔ 5ویں نمبر پر میرے عزیزو ہم دیکھیں گے خدا کا بندہ یوحنا اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح نجات دہندہ ہے۔ دوسرے دن اس نے یسوع کو اپنی طرف آتے دیکھ کر کہا،
दूसरे दिन उसने यीशु को अपनी तरफ आते देखकर कहा, देखो ये खुदा का बरा है जो दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है। द बुक ऑफ जॉन चैप्टर 1 वर्स नंबर 29। यूहन्ना पहला बाब उसकी 29वीं आयत के अंदर लिखा हुआ इस बात की वजाहत है कि खुदावंद यीशु मसीह दुनिया का गुनाह उठा ले जाता है, और जो शख्स दुनिया का गुनाह उठाएगा वही निजात दहिंदा होगा। जो दुनिया के गुनाहों को ख़त्म करेगा वही दुनिया को मुखलसी बख्शेगा, और मुखलसी बख्शने वाली एक ही ज़ात है, खलासी बख्शने वाली एक ही ज़ात है, छुटकारा देने वाली एक ही ज़ात है, और वो ज़ात खुदा यीशु मसीह जो अनदेखे खुदा की सूरत है। हालेलुया। यूहन्ना 3 बाब उसकी 16वीं आयत के अंदर लिखा हुआ, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। यूहन्ना इस बात की शहादत देता है, यूहन्ना इस बात की गवाही देता है कि खुदा यीशु मसीह ही निजात दहिंदा है।